गिरोह उलमा, अगर तुम मुस्तहब्बात छोड़कर मुबाहात की तरफ झुकोगे अवाम मकरूहात में पर गिरेंगे, अगर तुम मकरूह करोगे अवाम हराम में पड़ेंगे, अगर तुम हराम के मुर्तकिब होगे अवाम कुफ्र में मुब्तला होंगे। और वहाबियत के बारे ही में तुम आ गए, तुम अभी यही नहीं समझ पाए और चले हो हुजूर सनाबिल मिल्लत की तकरीर पर एतराज करने के लिए। तो आओ मैं आपको बताऊं, अवला उठाओ, चिल्लाते हो, चिल्ला रहे हो, ये हम उनसुला कुल्ली मौलवियों को मनवाना नहीं चाहते, हम आपको बताना चाहते हैं इनकी क्या हैसियत है। हुजूर सनाबिल मिल्लत ने तो फरमा दिया ना, फरमा दिया फतावा आलमगीरी दिखाया, बेशक वो फतावा आलमगीरी का हवाला उन्होंने दिया, दिखाएंगे, और हम तुम्हें फतावा शामी बता रहे हैं। सुनो, तुम क्या पढ़ते हो? फतावा शामी रद्दुल मुहतार के अंदर है, आलतुल लहवी लैसत मुहर्रमतन लिआइनिहा बल लिक़स्दिल लहवी मिनहा। यानी फरमाया कि जो लहवो लईब का जरिया है, आला है, जिससे लोग खेल कूद करते हैं, लहवो लईब, तो वो हराम लिआइन ही नहीं है, बल्कि खेल कूद के मकसद से हो तो वो हराम है। अगर मकसद बदल जाए तो याद करो इन्नमल अमालु बिन्नियात, यही तो फरमाया कि ऐलान के लिए रुखसत है। बेशक बेशक सुभान अल्लाह, ऐलान के लिए ही तो कहा, तुम क्या तो जायज कह दिया, जायज कह दिया, जायज कह दिया। अबे फतावा आलमगीरी से हवाला दिया, फतावा शामी में लिखा हुआ है आलतुल लहवे लैसत मुहर्रमतन लिआइनिहा, कि जो भी आले लहवो लाइब है वो हराम लिआइनी नहीं है। जब लहवो लाइब के तौर पर हो तो हराम होगा, ऐलान के लिए हो तो वो हराम नहीं होगा। तो यही तो बताना है, जो हराम लिआइनी ही नहीं है उस पर तू उछल रहा है, और वहाबी के साथ, देवबंदी के साथ शिरकत के लिए आला हजरत फरमाते हैं उसके साथ खाना सूअर के साथ खाना बराबर है। अकल का अंधा बुला कुल्ली, तुझे वहाबी सूअर के साथ खाना मुबारक हो और हमें हुसैनी वफादारों के साथ खाना मुबारक हो। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मुस्तफा के नूरे ऐन, फातिमा के दिल का चैन, करहल बला का खात्मा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कहा जायज कहा, बता कहा जायज कहा? तो वहां तो मकामे जवाब था, वहां जवाब दिया जा रहा था कि वो कह रहा था काफिर नहीं हो जाएगा, काफिर नहीं हो जाएगा, काफिर नहीं हो जाएगा। तो यही तो शहजादे शेर हिंदुस्तान ने फरमाया कि ढोल बजाने से भी काफिर नहीं हो जाएगा, काफिर नहीं हो जाएगा। तो अकल का अंधा तुम मस्जिद से चिल्ला करके कहे दाढ़ी छिलाने से काफिर नहीं हो जाएगा, जाकर के कहे कि नमाज छोड़ने से काफिर नहीं हो जाएगा, जा रमजान में ऐलान कर रोजा छोड़ने से काफिर नहीं हो जाएगा। जब वहाबियत के साथ खाने की बात आ जाए तो कहते हो काफिर नहीं हो जाएगा, काफिर नहीं हो जाएगा, यहाँ भी काफिर नहीं होगा। तो मिर्चें क्यों लग रही है? पता क्या चला तुझे? मतलब जो है इससे नहीं है, तू रास्ता निकालना चाहता है, वहाबियत के साथ खाने का मौका मिल जाए, देवबंदियों के साथ खाने का मौका मिल जाए। तेरे वसूल की रोशनी में जब ये कह दिया गया कि ढोल बजाने से भी काफिर नहीं हो जाएगा, तो अब मिर्चें क्यों? उसूल तेरा है, ज़ाब्ता तेरा है, कानून तेरा है, और वहां पर भी अधूरा मसला बताया। वहाबी के साथ खाने से काफिर नहीं हो जाएगा। अबे अगर उसको मुसलमान समझ के खाएगा तो काफिर। बेशक बेशक बेशक।
دیوبندی کو مسلمان سمجھے گا کافر تو ہو جائے کافر بھی ہو جائے گا. یہ کہاں سے پڑھ کر کے آیا ہے؟ کافر نہیں ہو جائے گا, کافر نہیں ہو جائے گا. اگر کافر نہ ہونا دلیل ہے کہ کافر نہیں ہو جائے گا تو اب میں کہتا ہوں ابے خبیث, زنا کرنے سے بھی کافر نہیں ہو جائے گا تو کیا تو زنا کی اجازت دے گا؟ سن, وہابیت پر یہی تو شہزادے شیر ہندوستان نے فرمایا کہ تجھے یہی نہیں پتا شدت کہاں ہونی چاہیے. یہی تو فرمایا شدت باب العقائد میں ہے نہ کہ باب المسائل میں ہے نا. جہاں باب المسائل کا مسئلہ ہے, اب سن, اب بات آئی ہے, اعلیٰ حضرت کی کتاب ہے موجود فتاوی رضویہ شریف سے, ایک بیع کی صورت بیع عینہ ہے نا, وہ بچنے کے لیے شروع میں حکم دیا گیا تھا مگر ہے جائز. مگر اعلیٰ حضرت سرکار فرماتے ہیں اس زمانے میں جب سود کو لوگ بعینہ سور کی طرح سمجھتے تھے, اس زمانے میں اس سے بھی روکا گیا. مگر اب لوگ سود خوری کر رہے ہیں, سود کا کاروبار کر رہے ہیں, بہت زیادہ یہ سود خوری عام ہو گئی ہے. تو اس زمانے میں اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں اب وہ صورت بتائی جائے گی, وہ صورت بتائی جائے گی جس سے لوگوں کو فائدہ بھی ہو اور سود سے بچ بھی جائے, سود سے بچ بھی جائے. یہ فتاوی رضویہ شریف میں ہے. اعلیٰ حضرت نے وہ صورت بتائی لین دین کے معاملے میں, 100 روپے دو, 1000 روپے دو, 1100 روپے لو, جو کہ اسی کو تو سود کہتے ہیں. بولیے اسی کو تو سود کہتے ہیں. 1000 کسی کو قرض دیا, 1100 لیا, یہی تو سود ہے, یہی تو سود ہے. مگر جب یہ دیکھا کہ ایسا ہو رہا ہے تو اب حیلہ بتایا گیا, راستہ بتایا گیا کہ اگر تمہیں ایسے ہی کمانا ہے تو جائز طریقہ بھی ہے, جائز طریقہ بھی ہے. پوچھو ان صلح کلیوں سے, بتاؤ طریقہ کیا ہے جائز, بتاؤ طریقہ کیا ہے جائز. تو اعلیٰ حضرت نے فرمایا اب مسلمانوں کی خیر خواہی اس میں ہے کہ اب ان کو جائز طریقہ بتا دیا جائے تاکہ سود سے بچ جائے, تاکہ سود سے, یہ خیر خواہی ہے. ایک مولوی چلا رہا تھا, پھر یہ جو تو ڈھول کی بات ہے اعلان کے طور پر جائز, تو خاص محرم میں کیوں کہا, محرم میں کے لیے کیوں کہا؟ جب اعلان کے لیے جائز ہے تو محرم کے لیے کیوں کہا؟ ابے بے وقوف, یہی نہیں سمجھتا فقاہت کس کو کہتے ہیں. جب سود عام ہو گیا تو اس سے بچانے کے لیے جائز طریقہ بتایا گیا. جب محرم میں لوگوں نے ڈھول بجایا تو گناہ سے بچنے کے لیے جائز طریقہ بتا دیا گیا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. لوگ بجا رہے ہیں, لوگوں کو جائز طریقہ معلوم ہو, اعلان کی نیت سے بچاؤ گے تو اب وہاں جائز ہو جائے گا, اور اعلان کی نیت سے ڈھول بجانے کی اجازت عالمگیری میں بھی ہے, اور فتاوی شامی میں بھی ہے, فتاوی رضویہ میں بھی ہے, بہار شریعت میں بھی ہے. ابے صلح کلی ہم سے پوچھتا ہے تو ہمیں باب العقائد بھی معلوم ہے, ابے باب المسائل بھی معلوم ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, زندہ باد, زندہ باد. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ.